बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मारिया अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। 3 महीने से घर वापस जाना चाहती हूँ लेकिन मामा बाबा घर लेकर नहीं जाते। कल मुलाकात बिल्कुल भी नहीं करूँगी, मुझसे झूठा वादा करके चले जाते हैं। मैं एक दिन पहले तैयारी करती हूँ, अगले दिन इंतज़ार करती हूँ, लेकिन फिर मुझे कोई भी लेने नहीं आता। ज़ारा काज़मी शेल्टर होम में शदीद परेशान है। डॉक्टर्स का सेशन आपको पता है कि ख़त्म हो चुका है। उसके बाद बच्ची को समझाना इस वक्त स्टाफ के लिए बेहद मुश्किल हो चुका है। ज़ारा काज़मी ख़त लिख लिख कर अब फाड़ने पर मजबूर है। हम बहुत उदास हैं लेकिन बच्ची की उम्मीद नहीं टूटने देना चाहते। वालिदैन की जानिब से भी ये बातें सामने आ रही हैं। मेहदी काज़मी के घर बेटी से मुलाकात की क्या तैयारियां की जा रही हैं, कल कैसी मुलाकात होगी, बच्ची के लिए क्या कुछ लेकर जाया जा रहा है, बच्ची को किस तरह से कल काम डाउन किया जाएगा, उसको समझाया जाएगा कि क्यों कर रहे हैं जज साहब ऐसा, क्यों तारीख पे तारीख दी जा रही है, पीछे ज़हीर और उसका जितना भी नेक्सस है वो क्या कुछ कर रहा है इस केस को वो ख़राब करने के लिए। तो सारी बातें बच्ची से कल की जाएंगी ताकि बच्ची को खुलकर अब सारी चीज़ें बताई जा सकें कि एग्जैक्टली हम झूठे वादे नहीं कर रहे, बल्कि हमारे साथ इतना बुरा हो रहा है कि हम एक रात भी तुम्हारे बगैर, एक दिन भी तुम्हारे बगैर नहीं काटना चाहते, लेकिन हम मजबूर हैं। 2022 मुकम्मल तौर पर गुजर गया और आज आखिरी दिन है, लेकिन ज़ाहरा काज़मी अभी तक अपने घर वापस ना जा सकी। 3 महीने से कोशिशों में लगी हुई है कि घर वापस चली जाए। शेल्टर होम में वो नहीं रहना चाहती, वालिदैन के पास जाना चाहती है। एक ही शहर में मौजूद है लेकिन कुछ ना कुछ रोज़ हो जाता है, तारीख पे तारीख दी जाती है। कभी जिब्रान नासिर के कपड़ों पर तनकीद की जाती है, शेरवानी से लेकर बात शुरू की जाती है और उसके बाद तारीखें दे दी जाती हैं। नया साल जिसका पहला दिन बच्ची के अपने वालिदैन से मुलाकात का दिन है। ज़ाहरा काज़मी और उसके वालिदैन दोनों बहुत उदास हैं क्योंकि बहुत सारी मुलाकातें गुजर चुकी हैं, जिससे पहले कमिटमेंट की गई थी कि अब ये मुलाकात शेल्टर होम में नहीं होगी, लेकिन बार बार फिर मुलाकातें शेल्टर होम पर वो की जा रही हैं क्योंकि मजबूरी ये है। शेल्टर होम से मिलने वाली इंफॉर्मेशन के मुताबिक बच्ची की बर्दाश्त अब जवाब दे चुकी है। वालिदैन तो बेचारे अपना दिल हल्का कर लेते हैं, रो लेते हैं, उनके फैमिली मेम्बर्स उनके पास हैं, उनको सपोर्ट करने वाले लोग उनके पास हैं, लेकिन ज़ाहरा वहाँ पर अगर बात की जाए अकेली है तो गलत नहीं होगा क्योंकि पहले डॉक्टर्स के सेशन चल रहे थे, डॉक्टर्स उसको समझाने की कोशिश करते थे, लेकिन अब स्टाफ के लिए समझाना उसको बेहद मुश्किल हो चुका है। वो बार बार सिर्फ एक सवाल पूछ रही है कि मुझे जज अंकल वो क्यों नहीं बुला रहे, मैंने ऐसा क्या किया है, मुझे घर वापस क्यों नहीं भेजा जा रहा। ज़ारा काज़मी कहती है कि जब ज़हीर ने मुझे डराया धमकाया था और ज़बरदस्ती उसके हक़ में मुझसे बयान दिलवाए गए थे तो जज साहब ने फ़ौरन मुझे उसके साथ जाने के लिए बोल दिया था। अब मैं अपने वालिदैन के साथ जाना चाहती हूँ, बार बार ख़त लिख रही हूँ, बार बार मिलने की दरख्वास्त दे रही हूँ, बार बार मिलना चाह रही हूँ, लेकिन मुझे क्यों कोई मेरे वालिदैन के साथ नहीं भेज रहा, क्यों मेरी बात नहीं सुन रहे जज अंकल, मामा बाबा मुझे घर क्यों नहीं लेकर जा रहे, ऐसी क्या वजह है, ऐसी कौन सी बड़ी वजह है। वो बार बार झूठा वादा करके चले जाते हैं और हर बार मुझे बोलते हैं कि 2-3 दिन बाद और इस तरह मज़ीद महीने गुजर चुके हैं। शेल्टर होम का स्टाफ वो बच्ची को काम डाउन करने की कोशिश तो कर रहा है, लेकिन देखें कि बच्ची की साइकोथेरेपी सेशंस भी ख़त्म हो चुके हैं। बच्ची पहले ट्रॉमा में थी, आप उसकी साइकी को समझने की कोशिश करें कि एक बच्चा पहले ही ट्रॉमा में है और डॉक्टर से अपनी रिपोर्ट में कह चुके हैं, बावर करवा चुके हैं कि बच्ची को वालिदैन की ज़रूरत है। ट्रॉमा से निकालने के लिए सबसे बेहतरीन उसके लिए जो जगह है वो वालिदैन का घर है, उसका अपना घर है, लेकिन अभी तक उस पर भी कोई अमल नहीं किया जा सका। तो बच्ची ट्रॉमा से निकलने की बजाय मज़ीद वो डिप्रेशन में जा रही है, ट्रॉमा में जा रही है और परेशान हो रही है। ज़हनी सुकून उसका ख़त्म हो चुका है, वो सारी रात नहीं सो पाती है। अच्छा जी, मैं आपको बताती चलूँ कि बच्ची को समझाना इस वक्त उन स्टाफ के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है। बार बार घर जाने की उम्मीद टूटने से ज़ाहरा काज़मी हर गुजरते दिन के साथ मायूस हो चुकी है। उसको अब किसी भी चीज़ पर यकीन नहीं रहा है। उसके वालिदैन भी जब आके उसको समझाते हैं तो उसको उनकी बात पर भी अब यकीन नहीं रहा है। यही हाल मेहदी अली काज़मी के घर का भी है। मेहदी भाई, उनकी बेटियां, साइमा भाभी की वालिदा, उनके मामू, जो भी फैमिली वहाँ पे रहती है वो मुकम्मल तौर पर अब वो टूटती जा रही है क्योंकि वैसे तो वो हर चीज़ को फेस कर रहे हैं। वो कहते हैं कि हमें यकीन है। आज मेहदी भाई से जब मेरी बात हुई तो यकीन करें कि वो काफ़ी मायूस नज़र आए थे। वो कहते हैं जी पता ही नहीं था, हम आए हैं और हमें यही नहीं पता था कि तारीख हो जाएगी, हम तो इंतज़ार करते रहे, हमने तो सुबह से आके बैठा हूँ। हमारे मुल्क का निज़ाम इस तरह से अजीबोगरीब है कि मैं अब इस पर क्या तबसरा करूं। जो पूरी दुनिया में हमारे मुल्क की रैंकिंग है, हमारे निज़ाम की, निज़ाम इंसाफ की रैंकिंग है, शायद वो गलत नहीं है। इस केस ने बहुत सारे पोल खोल के रख दिए हैं। अच्छा जी, मेहदी भाई ने कहा
کہ بچی کے لیے اس کی فیوریٹ چاکلیٹس ہم نے لے لی ہیں کل کے لیے، کیک اور کپڑے پیک کر لیے ہیں، لیکن مہدی کاظمی اور سائمہ بھابھی جو ہیں وہ ملاقات سے پہلے بہت زیادہ اداس ہیں، کیونکہ ان کا دل نہیں کرتا کہ وہ شیلٹر ہوم میں جا کے بچی سے ملاقات کریں، وہ بھی چند گھنٹے کی۔ وہ چاہتے ہیں کہ بچی یہیں پر ہمارے پاس آ کر رہے اور ہمیں شیلٹر ہوم نہ جانا پڑے، کیونکہ جب وہ واپسی آنی ہوتی ہے نا، یعنی کہ خدا حافظ کہنا ہوتا ہے، اس ٹائم وہ کہتے ہیں کہ ہم ٹوٹ جاتے ہیں، بڑی مایوسی ہوتی ہے۔ ہر بار ہمیں یہ امید ہوتی تھی کہ جی اب کچھ دن بعد بچی واپس گھر چلی جائے گی، لیکن اب جو ہے وہ امیدیں بھی تھوڑی تھوڑی ٹوٹتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، ڈگمگا رہی ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہم نے اسے کہا تھا کہ جی اگلی ملاقات انشاءاللہ تعالیٰ گھر پہ ہوگی۔ انہوں نے یہ بتایا کہ جی پچھلی ملاقات پر بچی صرف ایک سوال پوچھتی رہی سارے کے سارے ٹائم پر کہ جی گھر کب لے کر جاؤ گے؟ ہم نے کہا کہ جی اگلی ملاقات گھر پر ہوگی، لیکن اب کس منہ سے بچی کو بتائیں کہ 5 جنوری کی تو ڈیٹ ہے، یعنی کہ ایک بار پھر ملاقات جو ہے وہ شیلٹر ہوم میں ہونے جا رہی ہے۔ زہرا تو صرف یہ کہتی ہے کہ جی میں اتنی بار بتا چکی ہوں، میں نے لکھ کر دے دیا، اب میں اپنے ماما بابا کے گھر جانا چاہتی ہوں تو مجھے کیوں نہیں جانے دیا جا رہا؟ اس کا کوئی جواب نہیں ہوتا۔ سائمہ بھابھی بھی بھاری دل کے ساتھ جو ہے کل بچی سے ملاقات کے لیے جا رہی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ ہمیں اپنے آپ کو نارمل رکھنا پڑتا ہے، کیونکہ زہرا ہماری آنکھوں میں مایوسی دیکھ لیتی ہے، ڈر دیکھ لیتی ہے اور مزید ڈرنا شروع ہو جاتی ہے کہ کہیں ظہیر کی فیملی یہاں تک تو نہیں پہنچ جائے گی، ظہیر مجھے پھر بلیک میل کرنا تو نہیں شروع ہو جائے گا۔ اس کو اعتبار نہیں رہا وہاں پر کسی پر۔ یہ بات نہیں ہے کہ شیلٹر ہوم میں اس کا خیال نہیں رکھا جاتا، بہت اچھے سے خیال رکھا جاتا ہے، لیکن وہ اعتبار اس کا ٹوٹ گیا ہے جب ایک پگلی ڈاکٹر آتی ہے اور ظہیر کی طرف سے، ان کی فیملی کی طرف سے اس کو ڈرانے دھمکانے کی کوشش کرتی ہے اور بچی کو ظہیر کے میسیجز، دھمکی آمیز میسیجز بچی کے مطابق جو ہے وہ پہنچائے جاتے ہیں۔ تو اس کے بعد بچی ڈر چکی ہے، وہ چاہتی ہے کہ ایز سون ایز پاسبل میں اپنے والدین کے پاس چلی جاؤں۔ سائمہ بھابھی جو ہے وہ کافی اس وقت پریشان ہیں، گھر میں سب زہرا کا ویٹ کر رہے ہیں، لیکن میری والدہ بار بار جو ہے وہ رو رو کر اپنی نواسی کو یاد کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میری آنکھیں بند ہونے سے پہلے میں اپنی بیٹی کا جو ہے چہرہ دیکھنا چاہتی ہوں، مجھے اپنی بیٹیاں بہت عزیز ہے، بیٹیاں بہت یاد آتی ہے۔ تو وہ بھی کافی زیادہ جو ہے اس وقت پریشان ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ مجھے یہ بتاؤ کہ ہماری بچی آخر گھر کیوں نہیں آ رہی؟ تو مہدی بھائی اس وقت دونوں طرف سے جو ہے وہ کافی پریشان ہیں، کیونکہ جب بچی سے ملاقات کرنے جاتے ہیں وہ بھی وہی سوال کرتے ہیں، گھر والے بھی وہی سوال کرتے ہیں، اور وہ جو ہے وہ ہمارے نظام انصاف پر جو ہے وہ انتظار کر رہے ہیں۔ وہ بھی جا کے آج ان کو بڑی مایوسی سے دیکھا کہ وہ کہتے ہیں ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ آج کی ڈیٹ ہو گئی، ہمیں تو کسی نے بتایا نہیں۔ تو اب دیکھیں کہ بچی کو گھر جانے سے آخر کون روک رہا ہے؟ کیا پاکستان کی عوام کو یہ سوچنا نہیں چاہیے کہ سارے معاملات ٹھیک ہیں، بچی گھر جانا چاہتی ہے، والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہے، سارے ثبوت موجود ہیں، ڈاکٹرز کی رپورٹ موجود ہے، اس کے بعد جج صاحبہ کی جو ریٹن رپورٹ ہے وہ موجود ہے، اس کے بعد کون ہے اتنی بڑی طاقت جو سسٹم سے لڑ رہا ہے، جو بتا رہا ہے، سسٹم کو ڈکٹیٹ کر رہا ہے کہ بچی کسی صورت گھر نہ واپس جا پائے؟ تو یہ ان تمام سوالات کے جوابات جو ہیں وہ مہدی بھائی ان کی فیملی کے پاس، زہرا کاظمی کے پاس، میرے پاس، آپ لوگوں کے پاس نہیں ہے۔ تو ان کے جوابات کون دے گا؟ کون اتنی بڑی طاقت ہے جو اس نیکسس کے سر پہ کھڑا ہے، پیسے بھی لگا رہا ہے اور ڈکٹیٹ کر رہا ہے؟ یہ لوگ ایک دن پہلے آ کر بتا دیتے ہیں کہ کل کیا ہونے والا ہے، جج صاحب نے کیا فیصلہ کرنا ہے، پیشی پہ کیا ہونا ہے۔ ان کو یہ ساری باتیں کس طرح سے پتہ چلتی ہیں؟ اس کا جواب آپ لوگوں نے دینا ہے، کیونکہ میرے پاس تو اس کا کوئی جواب نہیں ہے۔